अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम नूर है और मैं लोगों का हॉरर स्टोरीज नरेट करता हूँ। अगर ज़िंदगी में आपके साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर है और एक ईमेल है जिस पर आप रब्ता कर सकते हो। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। स्टोरी निहायत ही खौफनाक है। अगर आप लोगों को डर लगता है तो आयतुल कुर्सी का हिस्सा ज़रूर कर ले, क्योंकि कहा जाता है जब हम इन महलूकात का जिक्र कर रहे होते हैं तो ये भी अपनी कहानियों में इंटरेस्ट लेते हैं और हमारे करीब आ जाते हैं और हमारी बातें सुनती है। इसलिए हिफाजत कर ले और आयत पढ़ लीजिए। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। आज का वाक़या कुछ मुख्तलिफ है। ये एक हमजाद के बारे में है। ये वाक़या भारत से मौसूल हुआ और एक रूहानी मुआलिज ने खुद बयान किया, जिसने एक नौजवान लड़की का इलाज किया जो एक निहायत अजीब मामले में फंस गई थी। ये एक मुकम्मल लंबा वाक़या है। आखिर में बताइएगा कि क्या आपको इस अंदाज की मज़ीद कहानियाँ चाहते हैं? तो आए स्टार्ट करते हैं। मैं सारा हूँ, भारत से बात कर रही हूँ। चंद रोज़ पहले मैं रिश्तेदारों के घर गई जहाँ एक रूहानी बुजुर्ग आए हुए थे। सब लोग उनके गिर्द जमा थे। मर्द सामने बैठे थे, ख़वातीन पर्दे के पीछे। मैं भी औरतों में बैठी थी। गुफ्तगू जारी रही। फिर खाना हुआ। फिर बुजुर्ग ने कुछ वाक़यात सुनाने शुरू किए। उन्होंने कहा, श्रीनगर में एक दरगाह है जहाँ मैं बैठकर लोगों की रहनुमाई करता था। एक दिन एक शख्स आया और बोला कि उनकी बस्ती की एक लड़की बहुत अजीब हरकत कर रही है। वो कहती थी वो मुझे लेने आ रहा है, वो मुझे अपने साथ ले जाएगा। कुछ हफ्ते बाद वो लड़की गायब हो गई। पुलिस ने रिपोर्ट लिखी मगर वो ना मिली। असल बात ये थी कि एक जिन ने उसे अपना समझ लिया था और अपने जहान में ले गया था। किसी ने पूछा, ये जिन इंसानों को कहाँ ले जाते हैं? बुजुर्ग ने कहा, मैं एक लड़की का वाक़या सुनाता हूँ जिसने खुद मुझे बताया। जम्मू कश्मीर से आगे एक छोटा सा गांव है। वहाँ एक बहुत पुराना पीपल का दरख्त है। उसके पास एक खानदान रहता था। शहाबुद्दीन, उसकी बीवी सलमा और उनकी बेटी हरीफा, जिसे सब लोग हुरैन कहते थे। वो निहायत ही खूबसूरत बच्ची थी। रोज़ अपनी सहेलियों के साथ इसी पीपल के दरख्त के नीचे खेलती थी। इस दरख्त पर बेशुमार जीन रहते थे। बच्चे जानते थे कि मगरिब के बाद वहाँ रुकना मना है, मगर एक दिन हुरैन खेल में मगन रही और वक्त भूल गई। इसी रोज़ एक नौजवान जिन आया और उसने हुरैन को देखा और इस पर फरिश्ता हो गया। उसके कबीले वालों ने रुका, ये इंसान है, हम जिन हैं, ये रास्ता तबाही का है। मगर वो नहीं माना। उसने कहा, मैं इससे शादी करूँगा जब ये बड़ी होगी। दिन गुजरते गए। एक दिन हुरैन का खानदान शहर मुंतकिल हो गया। जिन ने उसे ना देखा तो परेशान हुआ। आखिर उसने इसके भाई का पीछा किया और शहर में उसका नया घर ढूंढ निकाला। सालों बाद हुरैन जवान हुई, इंतहाई हसीन। घर वालों को फिक्र रहती कि कहीं कोई नुकसान न हो जाए। एक दिन वो अपनी दोस्त के घर गई। रास्ता सुनसान था। जिन ने निहायत खूबसूरत इंसानी शक्ल इख्तियार कर रखी थी। हुरैन ने उसे देखा तो रुक गई। उसने उसका नाम पुकारा। वो हैरान, तुम मेरे नाम कैसे जानती हो? फिर दोनों बात करने लगे। अगले दिन फिर मुलाकात हुई। फिर रोज़ होने लगी। जिन ने कहा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। हुरैन ने कहा, मेरी शादी का फैसला मेरे माँ बाप करते हैं। जिन ने कहा, मैं खुद उनसे बात करूँगा। फिर उसने हकीकत बताई, मैं इंसान नहीं हूँ, मैं जिन हूँ। ये सुनकर हुरैन घबरा गई। घर भाग आई
کئی دن پریشان رہی۔ آخر اس نے اپنی ماں کو سب بتا دیا۔ گھر والے بہت خوفزدہ ہو گئے۔ اس رات جن اس کے کمرے میں ظاہر ہوا۔ ڈرو نہیں، میں تم سے شادی کروں گا، میں اپنے والدین کو بھی منا لوں گا۔ گھر والوں نے امام کو بلایا۔ امام نے کہا جن اور انسان کی شادی جائز نہیں، اسے صاف انکار کر دو۔ حورین نے انکار کا فیصلہ کیا، مگر جن طاقتور خاندان سے تھا اور اس کے جسم میں گھسنے لگا۔ 3-4 عامل ناکام ہو چکے تھے۔ آخر وہی مشہور بزرگ سری نگر سے آئے۔ انہوں نے حورین سے جن کو مخاطب کیا۔ السلام علیکم۔ جن نے تیسری مرتبہ پر جواب دیا، پھر پورا قصہ سنایا اور کہا میں اسے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ اگلے دن حورین 2 دن بے ہوش رہی۔ پھر بزرگ آئے اور جن سے معاہدہ کیا اس کے جسم میں داخل ہونا چھوڑ دو، شادی کا ذکر کچھ سال نہیں کریں گے۔ جن نے قسم کھائی اور نکل گیا۔ 2 ماہ میں حورین ٹھیک ہونے لگی۔ بزرگ نے اس سے پوچھا بے ہوشی کے 2 دن میں تم کہاں تھی؟ حورین نے لرزتی آواز میں بتایا، وہ میرے پاس آیا، میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے میرے بدن سے باہر لے گیا۔ ہم دروازے سے نہیں نکلے، اس میں سے گزر گئے۔ ہم آسمان میں اڑے بادلوں سے آگے نکل گئے۔ نیچے سمندر تھا، پھر ہم سمندر کے اندر اتر گئے۔ مجھے سانس کی کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ پھر بڑے بڑے پہاڑوں کے درمیان ایک روشن سوراخ تھا، اس میں داخل ہوتے ہی ہم ایک سرسبز میدان میں پہنچ گئے۔ عجیب لمبے پودے، بڑے بڑے پال، چتری جیسے درخت، وہاں کے لوگ نہایت نرم جسم والے، عجیب آنکھوں والے۔ وہ سب سلمان جن کو جھک کر سلام کرتے۔ ہم ایک بہت خوبصورت لکڑی کے گھر میں گئے۔ اس کی ماں نکلی، میں نے سلام کیا، اس کے خادموں نے کھانا پیش کیا۔ پھر اس کے والدین نے سلمان سے جھگڑا کیا، انہوں نے مجھے قبول نہیں کیا۔ پھر وہ مجھے واپس لے آیا، لیکن جب اس نے مجھے بستر پر لٹایا تو میں اپنے جسم میں نہیں تھی، میں اپنے بدن کے پاس پڑی ہوئی تھی۔ میں سمجھ ہی نہیں پائی کہ یہ کیا تھا، کیا وہ میری روح تھی؟ بزرگ نے سمجھایا، وہ تمہاری روح نہیں تھی، وہ تمہارا ہمزاد تھا۔ جن ہمزاد کو لے جاتے ہیں، روح کو نہیں۔ اگر اس کے والدین تمہیں قبول کر لیتے تو تمہارا ہمزاد وہی رہ جاتا، اور اگر تم زیادہ دیر بے ہوش رہتی تو تم مر بھی سکتی تھی۔ انہوں نے حورین کو تعویذ دیے، حفاظت کے طریقے بتائے اور ہدایت کی کہ شادی کا ذکر نہ کیا جائے۔ آج حورین ٹھیک ہے اور اپنے گاؤں واپس جا چکی ہے۔ یہ تھا وہ پورا واقعہ۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، نئے آنے والے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ اپنا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔